औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला सय्यदिना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन और भाइयों? उम्मीद करती हूँ, दुआ करती हूँ आप सब लोग जिस जिस जगह से सुन रहे हैं, दुनिया के जिस कोने से मुझे सुन रहे हैं, मेरी आवाज़ आपकी समातों से टकरा रही है। अल्लाह करे आप सब खैर खैरियत से हों, खुश व खुर्रम हों, शाद व आबाद रहें। आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, मेरे पास आज आप सब लोगों के लिए दुरूद शरीफ के मिरेकल्स हैं, इस्तिग़फ़ार के मिरेकल्स हैं और इसके अलावा तहज्जुद के मिरेकल्स हैं। तो ये जो वीडियो है ये एंड तक गौर से सुनिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। मैं हर वीडियो के लिए ये नहीं कहती या हर ऑडियो के लिए नहीं कहती कि इंटरेस्टिंग है, लेकिन मुझे जब सुना मैंने तो मुझे बहुत अच्छा लगा ये मिरेकल सुन के, क्योंकि हम सब को ईमान की ताज़गी की ज़रूरत होती है। हमारे लेवल्स ऑफ ईमान ऊपर नीचे होते रहते हैं, कभी हाइस पर जाते हैं, कभी कुछ लो पे पहुंच जाते हैं। तो ऐसे में कुछ पढ़ी गई, कुछ सुनी हुई, कुछ भेजी गई मिरेकल स्टोरीज़ एक ताज़ा हवा का झोंका साबित होती हैं, जो कि ईमान को उसकी तह तक तरोताज़ा कर देती हैं। और इन मिरेकल स्टोरीज़ की इसीलिए भी ज़रूरत होती है, इनको टाइम एंड अगेन सुनने की इसीलिए ज़रूरत होती है कि आप लोग अपने ईमान को तरोताज़ा रख सकें। चलिए शुरू करते हैं आज की पहली मिरेकल स्टोरी, जो कि तहज्जुद से रिलेटेड है। मैं आपको तहज्जुद के जो मिरेकल सुनाने जा रही हूँ उसके साथ पहले मैं आपको रेफरेंस के साथ एक हदीस सुना देती हूँ तहज्जुद से मुतालिक। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई अपनी कोई ख्वाहिश अल्लाह के हुजूर पेश करना चाहे तो 40 दिन तक मुसलसल तहज्जुद पढ़े और अल्लाह से जो कुछ मांगेगा अल्लाह ताला उसकी हलाल ख्वाहिश को ज़रूर कबूल फरमाएंगे। दोस्तों, ये बुखारी शरीफ की हदीस है। आप में से जिस किसी का कोई काम अगर किसी सूरत नहीं बन रहा, आपने हर हरबा आजमा लिया, आपने हर कोशिश कर ली, आपने हर रूहानी ज़िक्र अस्कार कर लिए, लेकिन काम नहीं बन रहा और आपने उस वक्त भी जाकर तहज्जुद नहीं पढ़ी, तो गलती सिर्फ़ आपकी है, क्योंकि तहज्जुद अल्लाह की पसंदीदा तरीन इबादात में से है। ज़रूर तहज्जुद से फ़ायदा उठाएं दोस्तों। जब लोगों ने तहज्जुद को आज़माया है, किसी के एक दिन में, किसी के हफ़्ते में, किसी के कुछ महीनों में काम हो गए हैं। आप भरोसा करके देखिए, ये इतनी ताकतवर इबादत है। एक भाई बताते हैं कि उनको बचपन ही से एक छोटे बहन या भाई की शदीद ख्वाहिश थी, तो अल्लाह ताला ने उनको 14 साल बाद एक बहन से नवाजा माशाल्लाह ताला। वो कहते हैं कि मेरी वालदा को डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था कि सिर्फ़ एक औलाद के बाद आप मज़ीद माँ नहीं बन सकती, लेकिन अल्लाह ताला ने तहज्जुद की बदौलत, कहते हैं कि जब मैं छोटा था मैं भी तहज्जुद पढ़ता था, अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वालदा भी तहज्जुद पढ़ती थी। आप यकीन करें, अल्लाह ताला ने हम सब के घर में 14 साल बाद एक खुशी दी और अल्लाह ने हमें एक बहन से नवाजा माशाल्लाह। मेरी बहन मुझसे 14 साल छोटी है और तहज्जुद के नतीजे में अल्लाह ताला ने उसकी दुआओं के सदक़े हमें प्यारी सी बहन अता की है। एक भाई ये बताते हैं कि हुआ कुछ मेरे साथ मामला कि जब मैं कॉलेज के डेज़ में था, स्पेशली उस वक्त की बात है जब मैं 11th स्टैंडर्ड में था, उस वक़्त मेरी क्लास में एक फ़ेलो ने मेरा मोबाइल चोरी कर लिया। उस वक्त हम जवान होते हैं, समझ अकल इतनी नहीं होती, तो मैं घर आके शदीद रोया, क्योंकि मुझे मालूम ही नहीं था मेरी क्लास से, मेरी बेंच में से किसने मेरा मोबाइल चुरा लिया। खैर, मैं बहुत ही नाइव था उस वक्त। यूँ कह लें ये उम्र का वो वक्त होता है जब इंसान बहुत ही बचकाना हरकतें करता है, इमेच्योर हरकतें करता है। खैर, घर आया तो मैं बहुत रोया, लेकिन उस ही इमेच्योरिटी में एक काम मैंने अच्छा किया कि मैंने उसी रात उठकर तहज्जुद पढ़ी। और पता नहीं क्यों मेरे दिल में ख्याल आया, मैंने रो कर अल्लाह से दुआ की कि या अल्लाह, मुझे मेरा मोबाइल आप ही वापस दिलवाएंगे, जिसने भी चुराया है वो खुद आके मुझे देगा और ये मुमकिन आप ही करवाएंगे। दोस्तों, इस तरह कहते हैं कि मैं 1 महीने तक तहज्जुद मुसलसल पढ़ता रहा। ठीक 1 महीने बाद मेरी एक दोस्त थी उसी कॉलेज में, जिसने मुझे एक गिफ्ट दिया। उसने कहा कि ये गिफ्ट घर ले जाकर खोलना। मैं वो गिफ्ट घर ले आया। जब घर ले आया तो वो एक कपड़े के अंदर सिला हुआ था, कोई चीज़ थी। जब मैंने अम्मी को बताया तो अम्मी ने कहा ज़रा ध्यान से खोलना, मुझे कुछ मुनासिब चीज़ नहीं लग रही। वो थोड़ा घबरा रही थी। मैंने कहा अम्मी कुछ नहीं होता, मेरी क्लास की फ़ेलो है तो इसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं। आप यकीन नहीं करेंगे दोस्तों, उस बॉक्स के अंदर जो उसने मुझे दिया था रैप्ड फॉर्म में, यानी गिफ्ट पेपर ऊपर चढ़ा हुआ था, उसके अंदर मेरा वही चुराया हुआ मोबाइल था और वही कपड़े के अंदर सिला हुआ था।
اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بھی چیز تھی، اور وہ تھے 4000 روپے۔ میں نے اگلے دن جا کر اپنی اسی دوست کو کنفرنٹ کیا تو اس نے مجھے بتایا کہ ہاں میں نے تمہارا موبائل فون اٹھایا تھا کیونکہ میرے بھائی کی شادی تھی، اور شیطان نے مجھے ورغلا دیا تھا کہ میں تمہارے موبائل فون کو بیچ کر اچھا سا گفٹ اپنے بھائی کو دے سکوں، اور یہی میں اسے کہوں گی کہ میں نے پیسے سیو کر کے تمہارے لیے گفٹ لیا ہے۔ لیکن جب تک یہ موبائل میرے پاس رہا مجھے کسی طور پہ چین نہیں آ رہا تھا، بار بار سے اندر کوئی قوت ایسی تھی جو مجھے جگا رہی تھی، جھنجھوڑ رہی تھی کہ تم نے چوری کی ہے تمہیں یہ واپس کرنا ہے۔ دیکھیں حدیث کے الفاظ بھی آپ نے سنے ہیں ویڈیو کے شروع میں کہ ہر حلال چیز ضرور اللہ قبول کرتے ہیں، تہجد کے وقت مانگی گئی دعا۔ تو کوشش کریں کہ حلال مانگیں، کوئی ایسی چیز نہ مانگیں جو جائز نہ ہو، آپ کو فائدے کی جگہ نقصان ہوگا۔ تو یہ تھی تہجد سے متعلق میریکل سٹوریز۔ اب چلتے ہیں ذکر استغفار اور درود شریف سے متعلق ریلیٹڈ میریکلز پہ۔ ایک بھائی کہتے ہیں کہ میں سعودی عرب کا رہائشی ہوں، میں وہاں پہ نوکری کے سلسلے میں گیا، وہاں گیا تو میں نے کام ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ خیر وہاں پہ مجھے جو سب سے پہلے جا کے فیلنگ ہوئی، میں نے اپنے آپ کو بہت تنہا محسوس کیا۔ نہ صرف میں وہاں لونلی تھا لیکن گھر والوں کو انتہا سے زیادہ یاد کرتا تھا، مجھے بہت ہوم سکنس ہو رہی تھی۔ اسی کے چلتے میں نے سلیپنگ پلز لینی شروع کر دیں کیونکہ میری نیند اڑ چکی تھی۔ بتاتے ہیں کہ میرا کام میں دل ہی نہیں لگ رہا تھا، اور کیونکہ نیا کام تھا، اللہ کر کے اچھی نوکری ملی تھی، تو اگر نیند نہیں پوری ہوتی تو میں کس طرح کام اپنا کنٹینیو کر پاتا۔ خیر اسی وقت میرے دل میں خیال آئی کہ میں ذکر استغفار کروں اور درود شریف پڑھوں۔ سسٹر رابعہ میں نے دونوں اذکار کو کثرت سے کرنا شروع کیا۔ آپ یقین کریں کچھ ہی دن گزرے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا سکون میرے اندر بھر دیا کہ جو بھی سلیپنگ پلز میں لے رہا تھا، ڈاکٹرز نے بہت ساری مجھے میڈیکیشنز لکھ کے دی تھیں، ان سب میں سے کسی کو بھی یوز کرنے کی ضرورت نہیں رہی۔ اللہ تعالیٰ نے میرا وہاں پہ دل لگانا شروع کر دیا، یعنی میرے مسئلے کا حل اللہ تعالیٰ نے میرے اندر سکون بھر کے مجھے عطا کر دیا۔ الحمدللہ میں بہت خوش ہوں، میں ابھی بھی سعودی عرب میں جاب کر رہا ہوں، میری مرضی کی جاب مجھے ملی ہے، اور میں اللہ کا بہت شکر ادا کرتا ہوں کہ ذکر استغفار کی وجہ سے اور درود شریف کی کثرت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری زندگی میں اتنی آسانی پیدا کر دی۔ دوسرے بھائی کی میریکل سٹوریز۔ اب چلتے ہیں باقی کی شیئر کی گئی میریکل سٹوریز کی طرف۔ ایک سسٹر لکھتی ہیں کہ ہم لوگ اپنا گھر بیچنے کی تقریباً 2.5 سال سے کوشش کر رہے تھے۔ سسٹر رابعہ بتاتی ہیں کہ اچھے سے اچھے اسٹیٹ ایجنٹ سے رابطہ کر کے گھر بکوانے کی کوشش کی، ان کو بہت ہی تگڑا معاوضہ دیا، لیکن کوئی بھی ہمارا گھر بیچ نہیں پا رہا تھا، نہ جانے کیا وجہ تھی۔ بس کیسے نہ کیسے کر کے میرے سامنے ذکر استغفار اور درود شریف کے ذکر سے متعلق ویڈیوز آنی شروع ہو گئیں میری یوٹیوب کی فیڈ پر، تو میں نے اللہ کا نام لے کر خود بھی ذکر استغفار کیا، درود شریف پڑھا اور گھر والوں کو بھی ساتھ لگا لیا۔ آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ نے اتنے اچھے پیسوں میں چند ہی دن بعد ہمارا وہ گھر بکوا دیا کہ ہم سب حیران پریشان رہ گئے، اور یقیناً اللہ کے ذکر میں بہت طاقت ہے، یہ حقیقت بات ہے۔ تو جو سن رہا ہے وہ ذکر استغفار کو اور درود شریف کو کثرت سے پڑھیں۔ کوئی ایسا مسئلہ نہیں جو حل نہیں ہو سکتا، میں یہ حلفاً کہہ سکتی ہوں۔ میرا نام سنینا ہے۔ بہت شکریہ سنینا اپنی میریکل سٹوریز ہم سب کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے۔ باقی بہن بھائیوں کا بھی بہت شکریہ، آپ سب نے اتنے پیار سے اپنی میریکل سٹوریز ہم سے شیئر کی تاکہ ہم سب موٹیویٹڈ ہوں، اللہ آپ کو اس کی جزا دے۔ میرے دوستوں رابعہ احمد کو اجازت دیجیے، ویڈیو کو ضرور لائک کیا کریں، جانے سے پہلے اپنا خیال رکھیے گا۔ پھر ملتی ہوں کسی نہ کسی موٹیویشنل اسٹف کے ساتھ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔